बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पंजाब में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है और वो सब इंस्पेक्टर हैं, लेडी सब इंस्पेक्टर हैं पुलिस में सिटिंग। इस वक्त भी वो करंट सब इंस्पेक्टर हैं और उनको ज़्यादती का निशाना बनाया गया है, ज़बरदस्ती ज़्यादती की गई है सब इंस्पेक्टर लेडी के साथ और उसको गन पॉइंट पर यह ज़्यादती की गई है। उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कराची में एक SHO है जिसने बदमाशी की सारी हदें तोड़ दी हैं और हदें अबूर कर ली हैं। तशद्दुद, ज़्यादती, अगवा और भत्ताखोरी में मुलव्वस पाया गया है और उसके ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई हुई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। IG पंजाब इनाम गनी ने ये मुजफ्फरगढ़ में ये वाक़या पेश आया, लेडी सब इंस्पेक्टर का अगवा और तशद्दुद और उसके बाद उसके साथ मुबैना ज़्यादती की गई। IG पंजाब इनाम गनी ने RPO डेरा गाजी खान से रिपोर्ट तलब की है और जबकि गिरफ़्तार मुलज़िम के ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई करने का हुक्म दिया गया है। मुलज़िम गिरफ़्तार हो चुका है। जब एक पुलिस की सब इंस्पेक्टर वो महफूज नहीं है तो फिर मुआशरे में चलती फिरती काम करती, यूनिवर्सिटियों में जाती, कॉलेजेस में जाती ख़वातीन कैसे महफूज होंगी जब एक सब इंस्पेक्टर महफूज नहीं है। और कितनी मुश्किल से वो पुलिस में गई होगी और कितने उसने पापड़ बेले होंगे, कितनी मेहनत की होगी, अपनी फैमिलियों के साथ उसने जंग लड़ी होगी। जंग लड़ने के बाद एक बैकवर्ड इलाके की एक खातून वो पुलिस में जाती है, सब इंस्पेक्टर के ओहदे तक जाती है और वहाँ पर वो काम कर रही है। जुल्म क्या है? जुल्म ये है कि उसको अगवा किया गया, उसके साथ तशद्दुद किया गया और ज़्यादती का निशाना बनाया गया। पुलिस के मुताबिक लेडी सब इंस्पेक्टर को चमन बाईपास के करीब ज़्यादती का निशाना बनाया गया। कार सवार मुलज़िम ने उन्हें बाग में ले जाकर तशद्दुद किया और हवस का निशाना बनाया। लेडी सब इंस्पेक्टर एक केस के सिलसिला में थाना सदर आ रही थी कि उन्हें अगवा किया गया, उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। मुजफ्फरगढ़ पुलिस का ये भी कहना है कि लेडी सब इंस्पेक्टर के अगवा और उन्हें मुबैना जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने वाले मुलज़िम काशिफ को गिरफ़्तार कर लिया गया है। पुलिस तर्जमान ने यह भी कहा कि मुलज़िम काशिफ को गिरफ़्तार करके वारदात में इस्तेमाल होने वाली कार भी बरामद कर ली गई है। पुलिस तर्जमान का कहना है कि सिटी थाने में मुलज़िम काशिफ के ख़िलाफ़ अगवा, तशद्दुद और ज़्यादती का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और वाक़े की तहकीकात की निगरानी DSP सिटी करेंगे। और जो एग्रीव्ड है, जो विक्टिम है, वो लेडी सब इंस्पेक्टर वो इस वक्त तक हॉस्पिटल में है और कैसे वो काम करेगी, कैसे वो माशरे में जिएगी, कैसे वो लोगों को इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी जो अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकी। और मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि वो अपनी ड्यूटी पर थी और दौरान ड्यूटी उसके साथ ये जुल्म हुआ है और ये बदबख्त दरिंदा शायद किसी केस में कोई तफ्तीश चल रही हो और ये कोई जो सब इंस्पेक्टर है वो कानून के मुताबिक कोई तफ्तीश कर रही है और इनको फ़ायदा ना दिया हो, उसकी वजह से उसके साथ ये ज़्यादती की गई है। जो भी है, इन दरिंदों को हर हाल में इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और इनको जो है वो करारे वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए। शहरियों का अगवा और बदतरीन तशद्दुद का इल्ज़ाम SHO शाह लतीफ़ टाउन के ख़िलाफ़ जो है वो शाह लतीफ़ के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया है और SHO शाह लतीफ़ समेत 5 एहलकार हैं जिनके ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज किया गया है। शाह लतीफ़ टाउन के साबिक SHO इसरार जो है वो जो SHO इसरार है उसके ख़िलाफ़ ये जो शहरी फ़िदा और अदील को अगवा करके बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाने का इल्ज़ाम है जिस पर पुलिस हुकाम ने SHO को मुअत्तल करके मुकदमा दर्ज किया था। इस मुकदमा में SHO शाह लतीफ़ समेत 5 एहलकारों के ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज किया गया था जिसमें अगवा, हब्स बेजा और भत्ते की दफ़ात शामिल की गई। मुकदमात में इतनी संगीन दफ़ात शामिल होने के बावजूद साबिक SHO शाह लतीफ़ इसरार को अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया जा सका और कोई भी मुलज़िम गिरफ़्तार नहीं हुआ। क्यों नहीं गिरफ़्तार हुआ आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि गिरफ़्तार करने वाले कौन हैं? सिंध पुलिस है। सिंध पुलिस किसकी है? ज़रदारी ख़ानदान की है, ज़रदारी माफिया की है। क्यों ज़रदारी माफिया एक SHO को गिरफ़्तार करेंगे? क्या वो आज ख़ुद तशद्दुद कर रहा था? क्या वो आज ख़ुद भत्ता लेता था? क्या वो आज ख़ुद अगवा करवा रहा था? क्या वो लोगों को थानों में बंद कर करके तशद्दुद कर करके पैसे लेता था?
کیا آئی جی کو نہیں پتہ تھا؟ یہ وہ آئی جی ہے جس نے اداروں کے خلاف تو الزامات لگاتے ہوئے اس نے دیر بھی نہیں کی تھی، اور بڑے بڑے ڈی آئی جیز، اور یہ وہ ڈی آئی جیز ہیں، یہ وہ پولیس افسران ہیں جو پچھلے 21 سال سے سندھ میں ہیں اور آج تک ان کا ٹرانسفر ہی نہیں ہوا، کیونکہ وہ زرداری خاندان کے خاص الخاص لوگ ہیں۔ زرداری اور 18ویں ترمیم کے بعد صوبہ سندھ ان کو نہیں ٹرانسفر کرنا چاہتا، وفاق کیا کر لے گا؟ یہ وہ مافیاز ہیں۔ اب آئے روز ہم سنتے ہیں کہ جو سندھ پولیس ہے اور اس میں جو وارداتیں ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ جب وہاں پر لوگوں نے احتجاج کیا اور میڈیا کے اوپر یہ بات آئی تو جو ڈی آئی جی ہیں، ڈی آئی جی سندھ پولیس نے اس کے اوپر ایک کمیٹی بنائی ہے کہ کیوں نہیں ابھی تک ایس ایچ او اسرار کو گرفتار کیا گیا، اور جو باقی اہلکاران ہیں ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا۔ شہریوں کا جنہوں نے الزام لگایا ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ان کا طریقہ واردات یہ ہوتا تھا کہ یہ لوگوں کو گاڑیوں میں اغوا کرتے تھے، پولیس کی گاڑیوں میں ان کو تھانے میں لے آتے تھے، تھانے میں رکھ کر ان پر تشدد کرتے تھے، اور تشدد کر کے پھر انہیں کہتے تھے کہ گھر والوں کو کہیں کہ وہ اتنے پیسے دیں گے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے، نہیں تو ہم آپ کو دہشت گردی کے مقدمات میں، اغوا کے مقدمات میں، چوری کے مقدمات میں، آپ ساری زندگی جیل میں سڑو گے، اتنے مقدمات میں آپ کا نام ہم شامل کر دیں گے۔ اور لوگ تشدد کے خوف سے، جھوٹے کیسوں سے بچنے کے خوف سے وہ ان ساری چیزوں میں بلیک میل ہوتے رہے اور معاملہ یہاں تک آ پہنچا کہ لوگ پریشان ہو گئے، ذلیل ہو گئے، اور وہاں سے ایسا جو لوگوں کا ایک جو غصہ تھا وہ ابلے، اور ابلنے کے بعد یہ معاملہ کھل کر سامنے آ گیا اور اس درندے ایس ایچ او کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ایک ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کریں گے، وہ شاہ لطیف کا ٹاؤن کا ایس ایچ او ہے، آپ جب تک انوار کو سزا نہیں دیتے جس نے سینکڑوں لوگوں کا قتل کیا ہے اور جس نے پولیس مقابلوں میں سینکڑوں لوگوں کو مارا ہے، قتل کیا ہے، دہشت گردی کی ہے، اور آج جب وہ عدالت میں پیش ہوتا ہے ایک ہی کیس ہے اس کے خلاف، نقیب اللہ محسود قتل کیس، اور اس میں جو پولیس والے ہیں، سندھ پولیس ہے، پروسیکیوشن سندھ کی ہے، زرداری کی ہے، وہ نہیں چاہتے کہ ان کا جو خاص لاڈلا بچہ ہے انوار ان کو کوئی سزا ہو۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ پولیس والے مکر گئے ہیں، پولیس والوں نے کہا ہے ہم نے وقوع دیکھا ہی نہیں ہے، وقوع ہوا ہی نہیں ہے، گواہ تو سارے کے سارے پولیس والے تھے، جو پرائیویٹ گواہ تھے انہوں نے تو آ کر اپنی ایویڈنس دے دی، لیکن جو فارمل وٹنسز تھے، جو وہاں پر تفتیشی تھا، جو جے آئی ٹی بنائی گئی، جو وہاں پر پروسیکیوشن ہے، سرکاری وکلاء ہیں، وہ سارے کے سارے زرداری مافیا کے ہیں، انہوں نے اپنی نوکریاں بھی بچانی ہیں۔ جب تک انوار جیسے لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، ہم کیسے امید کر سکتے ہیں کہ ایک ایس ایچ او کے خلاف کارروائی ہوگی؟ یہاں پر سندھ پولیس کے ایس ایچ اوز وہ بھی ہیں جو اربوں روپے کے اثاثے رکھتے ہیں، وہ بھی ہیں جو مختلف کرمنل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں، وہ بھی ہیں جو پانی چوری میں ملوث ہیں۔ اگر آپ ان کے کرتوت گنتے جائیں، 200 پولیس افسران ہیں سندھ پولیس کے جن کو کرپشن کی بنیاد پر نیب نے ان کے خلاف کیس درج کیے، کیس درج ہونے کے بعد انہوں نے پلی بارگین کر کے اپنا جرم تسلیم کر کے پیسے دے کے سزا یافتہ ہو گئے، اور سزا یافتہ ہونے کے بعد انہوں نے جا کر دوبارہ اپنی نوکریاں جوائن کر لی، اور ان کی ترقیاں بھی ہو رہی ہیں، اور وہ آج تک عہدوں پر بیٹھے ہیں، اور سندھ ہائی کورٹ میں کیس پینڈنگ ہے۔ پتہ نہیں کب سندھ ہائی کورٹ کو ہوش آئے گا اور یہ معاملہ چلے گا۔ تو یہ سندھ پولیس کا جو کردار ہے وہ دن بدن بھیانک کردار سامنے آتا جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں ان دونوں کیسز میں کیا پیش رفت ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔